बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद सजाद और आप देख रहे हैं मलिक सजाद रिजवी यूट्यूब चैनल। अंधेरा अंधेरा आप देख रहे हैं एक्चुअली मीनार पाकिस्तान के बिल्कुल पास हूँ मैं, और ये रोड सीधी जाती है सब्ज़ी मंडी और फ्रूट मंडी की तरफ, जहाँ से ट्रैफिक गुजर के जा रही है। आगे लेफ़्ट जाएंगे तो ठीक है। तो मुझे बात करनी थी, यहाँ पे रोड टूटी हुई एक रोड है। कमेंट्स आ रहे थे सजाद भाई यहाँ भी विज़िट करें। रोटी प्लांट रोड है, जिस रोड पर डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान साहब का हॉस्पिटल भी है, ट्रस्ट हॉस्पिटल। तो उसी रोड को विज़िट करना है और हुकूमत से गुजारिश करनी है कि खुदारा इस टूटी हुई रोड को जल्दी जल्दी तामीर कर दें। 1 साल से ज़ायद हो गए इस रोड को तोड़ दिया था। हम पाकिस्तान में क्या करते हैं कि काम जब शुरू करना है ना, उससे 1 साल मतलब साल 2 साल पहले ज़िल्लत और रसवाई की जगह बना देते हैं उस जगह को, यानी कि तोड़ फोड़ देते हैं। उसके बाद फिर आगे साल एक ऐसे ही रहता है, लोग बेचारे गुजरते हैं इसी टूटी फूटी रोड से। आप चेक कर लीजिए, अब बजरी इन्होंने यहाँ रखी हुई है लेकिन काम शुरू नहीं किया गया है। ये हल्का आई थिंक यहाँ से हमज़ा शहबाज साहब इलेक्शन लड़ते थे पहले, अभी भी आई थिंक नून लीग का ही इलाका है ये। तो अब मुझे अब याद नहीं है कि यहाँ पे कौन है MNA। तो बहरकैफ ये टूटी हुई रोड खड्डों वाली रोड है, और मुझे रात के टाइम यहाँ पे आना पड़ा है। स्पेशली मुझे कमेंट्स कुछ आए हुए थे तो टाइम नहीं मिल पा रहा था, तो फाइनली मैं यहाँ पे हूँ। इसको रोटी प्लांट रोड कहते हैं, और ये रोड यहाँ से सीधी आगे जाएगी सब्ज़ी मंडी का जो पुल है, उस पुल के पास जाएगी ये रोड। और मैं आज के इस व्लॉग में मुकम्मल ये पूरा एरिया विज़िट करना है। मीनार पाकिस्तान से आगे भी आपको लेके जाना है, रात का मनाज़र भी आपसे शेयर करूँ। तो उम्मीद करता हूँ कि यह व्लॉग आपको अच्छा लगेगा, पसंद आएगा, और आप सब मिल कर के इस वीडियो को CM साहिबा तक पहुँचाएँ ताकि यहाँ पे जो प्रॉब्लम्स हैं उनको दूर किया जा सके। अब यहाँ रोड तोड़ने के बाद बजरी का रख देना काफ़ी नहीं है, यहाँ पे काम शुरू होना चाहिए। पाकिस्तान में काम बहुत ज़्यादा स्लो क्यों होते हैं, मुझे इस चीज़ की अभी तक समझ नहीं आई। काम शुरू करते हैं, स्टॉप कर देते हैं, आवाम जलील होती है। जब आवाम जलील ख्वार और रुस्वा हो जाती है, फिर कहीं जाके दोबारा से उनको ख्याल आता है कि नहीं नहीं यार वहाँ पे तो काम अभी करना है। तो पाकिस्तान के बारे में आवाम की जो एक राय है वो ये है कि यहाँ पे काम इसलिए किए जाते हैं कि जब तक लगाएंगे नहीं तो खाएंगे कहाँ से, तो जब ख़त्म हो जाता है तो लगाने आ जाते हैं ताकि हम भी खाएँ। तो खुदारा इस रवश से बाहर निकलें, काम को जब स्टार्ट करते हैं तो मुकम्मल किया करें। इस तरह बेयारो मददगार छोड़ के ना जाया करें, क्योंकि अगर आवाम का ख्याल इनको हो तो यकीनन यहाँ पे काम को मुकम्मल करें, आवाम को परेशान ना करें। मुझे बहुत मैसेजेस एंड कॉल्स आना शुरू हो गई नहीं सजाद भाई यहाँ पे प्लीज़ आके विज़िट कीजिए, इस आवाज़ को हुकूमत तक पहुँचाएँ, हम बहुत परेशान है। डस्ट कितनी ज़्यादा यहाँ पे है, अभी तो रात का टाइम है, दुकानें आलमोस्ट बंद हैं, यहाँ घर भी हैं। तो यहाँ से जब डस्ट उड़ती है, दुकान वाले किस तरह बैठते होंगे यहाँ पे, और यहाँ जो घर है यहाँ का इस इलाके का एटमॉस्फेयर कैसा होगा। तो थोड़ा ख्याल करना चाहिए। हम बिल्कुल शायद सिर्फ ये सोचते हैं कि जब वक्त मिलेगा तब चले जाएंगे, जब दिल चाहेगा तब काम स्टार्ट कर लेंगे। कभी बजट नहीं, कभी पैसे नहीं, इन चीज़ों के लेम एक्सक्यूज़ ना किया करें। गवर्नमेंट कुछ भी कर सकती है, अपने प्रोजेक्ट अपने इलाका को देखा करें, उन प्रोजेक्ट्स को मुकम्मल किया करें। मेरी हम्बल गुजारिश है, रिक्वेस्ट है उन तमाम लोगों से जो एडमिनिस्ट्रेशन है, जो MNA MPs हैं, एडमिनिस्ट्रेशंस हैं, सब अपने अपने इलाका में होने वाले कामों को जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की कोशिश किया करें। पाकिस्तान में हेक्टिक रहता है इंसान, माइंड हेक्टिक रहता है, कभी लाइट नहीं, कभी गैस नहीं, कभी इस एरिया में एटमॉस्फेयर ठीक नहीं है, कोई नाला टूटा है, कोई नाली टूटी, कोई रोड टूटे हुए हैं, इस तरह की सिचुएशन रहती है यहाँ पे। तो बराए करम पाकिस्तान में रहने वाला यकीनन मेंटली डिससेटिस्फाइड है, सेटिस्फाइड नहीं है, और उसकी लाइफ कंटेंटेड लाइफ नहीं है, गैर मुतमिन लाइफ गुजार रहा है बंदा, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों का सामना करना पड़ता है। वो बाहर निकलने से पहले सोचता है मैं जाऊंगा, हालात किस तरह के हैं, टूटे फूटे रोड, गाड़ियों की लाइफ इतनी ज़्यादा कम क्यों? इसी वजह से कि हम यानी कि हमारे जो माशाल्लाह से बैठे हुए हैं, जिनको अल्लाह ने इक़्तिदार दिया है, उनको ख्याल नहीं है। तो मैं क्या कह सकता हूँ, बस गुजारिश ये CM साहिबा से कि आप तक रिपोर्टिंग शायद ठीक नहीं होती, आपको अंदाज़ा नहीं है कि आवाम आपकी किस हाल में ज़िंदगी गुजार रही है।
اچھا آپ سے بات کرتے کرتے میں آ گیا ہوں، بالکل آپ نے پل دیکھا سامنے، وہاں سے میں نے رائٹ لیا ہے اور اب آپ کو لے کے جا رہا ہوں مینار پاکستان والی سائڈ پہ، تاکہ لاہور کا یہ خوبصورت نظارہ رات کے ٹائم یہ بھی آپ دیکھ لیجئے۔ یہ والی سائڈ بھی بننے والی ہے، یہاں بھی روڈ ٹوٹی ہوئی ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، تو کام ہو رہے ہیں لیکن کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہاں کہاں کام ہو رہے ہیں۔ بہت سارے علاقے ابھی ٹوٹے ہوئے ہیں، شاید میں تو یہاں پہ رہنے والے جو اہل علاقہ ہے ان سے کہنا چاہوں گا کہ خدارا اپنے حق کے لیے اپنے ایم این اے ایم پی ایس کے پاس جایا کریں، آواز بلند کیا کریں، ان کو بتایا کریں کہ ہم اس پرابلم میں ہیں، ہماری پرابلم کو سنا جائے، کیونکہ جب تک آپ نہیں جائیں گے تب تک کسی کو خیال نہیں آئے گا آپ کا۔ اپنی حالت خود بدلنی ہے، ہمیں گزارشات لے کے جانی ہے، بلکہ ویسے تو ان کی ڈیوٹی ہے، ان کے فرائض ہیں، وہ خود ہمارے فرائض کو سنیں، ان کو آئیڈیا ہونا چاہیے کہ یہاں میری عوام کو کیا کیا پرابلمز ہیں، کیونکہ یاد رکھیے گا کل قیامت کو ہر ایک شخص اس کی رعیت کے بابت اس سے پوچھا جائے گا، اس کو جو عہدہ الاٹ کیا گیا اس کے بارے میں پوچھا جائے گا، اگر وہ اپنے عہدے کو سر انجام نہیں دیتا، اپنی ڈیوٹیز اپنے فرائض کو صحیح طریقے سے نہیں نبھاتا، کل قیامت کو اس کا گریبان ہوگا اور عوام کا ہاتھ ہوگا اور یہ بچ نہیں پائیں گے، اس لیے ان کو سوچنا چاہیے۔ پر کیا بہت ہی پیاری روڈ ہے یہ، مینار پاکستان کے پاس سے گزر رہا ہوں میں، یہ وہی روڈ ہے جہاں پہلے جھیل ہوا کرتی تھی مینار پاکستان میں، جہاں یہاں پہ کافی زیادہ جھولے بھی ہوتے تھے، کشتی رانی بھی کرتے تھے، ایون کہ میری خالہ کا بیٹا چھوٹا وقار اس کا نام تھا، 9-10 سال کا بچہ تھا، وہ اس جھیل میں ڈوب گیا تھا، فشنگ کرنے چلے گئے بچے، تو کنٹی لگائی اس نے، کنڈی پھینکی، وہ پھنس گئی، وہ نکالنے لگا تو پاؤں پھسل گیا اور سلپ ہو گیا، اندر چلا گیا، جس وجہ سے کوئی انتظامیہ یہاں پہ اس ٹائم حرکت میں نہیں آئی۔ کافی شور کے بعد اس بیچارے کی ڈیتھ ہو چکی تھی، بعد میں پھر انہوں نے آ کے ان کو نکالا ہے، اللہ اسے جنت میں جگہ عطا فرمائے۔ یہ بادشاہی مسجد کے پاس سے گزر رہا ہوں، رائٹ ٹرن لیا ہے اور یہ رائٹ ٹرن لے کے سیدھا شاہدرہ چوک کی طرف جا رہی ہے ٹریفک، اگر میں پیچھے جاتا سیدھا اسٹریٹ جاتا تو داتا دربار کی طرف نکل جاتا۔ تو میرا خیال ہے کہ اب میں آپ کو کہاں تک لے کے جاؤں آگے، ویڈیو بھی کافی لینتھی ہو رہی ہے، جو ڈیٹیلز شیئر کرنی تھی، جو پوائنٹ گورنمنٹ تک لے کے جانا تھا وہ میں نے ریز کر دیا ہے۔ یہاں پہ ایک چھوٹی سی گزارش اور کرتا چلوں، جو میں ابھی دیکھ رہا ہوں کہ یہاں پہ لائٹس کہیں کہیں ہیں، الیکٹرک پولز پر لائٹس کم لگی ہوئی ہیں اور بہت سارے الیکٹرک پولز پر لگنے والی لائٹس بند ہیں، تو گزارش یہ ہے کہ الیکٹرک پولز پر لائٹس کو ٹھیک کیا جائے۔ یہ ہمارے پیسے سے لگی ہوئی لائٹس ہیں، ہم ٹیکس پے کرتے ہیں، اور یہ خراب کیوں ہے بھائی؟ اس کی مینٹیننس کون کرے گا؟ آپ اس کی مینٹیننس کریں۔ آپ دیکھ رہے ہیں پوری آگے جو رو نظر آ رہی ہے اندھیرے میں ڈوبی ہوئی ہے، اور ہم سب اندھیرے سے یہاں سے گزر رہے ہیں، تو اندھیرے میں نہ گزارے، ہم نے پیسہ دیا ہے، ہمیں چیز پوری دیں، برائے کرم خیال رکھیں، ایسے نہ کریں، یہ ہماری پراپرٹی ہے، یہ کسی اور کی پراپرٹی نہیں ہے، اور حکومت ذمہ دار ہے، آنسر دے، رسپانس کرے اور اس کو ٹھیک کرے، اور نیکسٹ ٹائم لائٹس کو خراب نہ ہونے دیں، جہاں خراب ہوتا ہے اس کو فوری ٹھیک کریں۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔